बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो लोग जो हैं, अगर दो रवैये एक इंसान के अंदर पाए जाएं, कभी कामयाब नहीं हो सकता, कभी अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। एक बिल्कुल सर्वाइवल वाली जो ज़िंदगी है या अपना जो पोटेंशियल है, उससे इंतहाई कम लेवल पे ये लोग सर्वाइव करते हैं। और दूसरा कि कभी भी ये लोग नुमायाँ मकाम माशरे के अंदर कभी भी नहीं पा सकते, कभी भी नहीं पा सकते। जिन अफराद के अंदर दो, हत्ता कि दो में से एक बात हो, पहली बात कि ये लोग तनकीद से डरें। तनकीद से डरने वाला कभी अपने टैलेंट का इजहार, डेमोन्स्ट्रेशन नहीं कर सकता, उसको इस्तेमाल के अंदर नहीं ला सकता। हर वक्त इस बात से डरता रहता है कि लोग क्या कहेंगे, फ़लाँ क्या कहेगा, फ़लाँ क्या कहेगा, पहले फ़लाँ ने ये बात की थी, फ़लाँ ने ये बात की थी। लिहाजा ये रवैया एक इंसान की तरक्की और ग्रोथ का बहुत बड़ा दुश्मन है। और दूसरा रवैया कि जिस रवैये के अंदर एक इंसान ये समझता है कि तनकीद करने वाला मेरा दुश्मन है और तनकीद जो है वो मुझे डिप्रेस करती है, मुझे डीमोरलाइज़ कर देती है, मैं डीमोरलाइज़ हो जाती हूँ जब मुझ पे कोई इंसान जो है वो तनकीद करता है। अब ये दोनों रवैये, जब हम इन दोनों रवैयों को जब हम एक एक करके एग्ज़ामिन करते हैं तो हमें पता लगता है कि ये दोनों बातें एक इंसान के लिए, इन दोनों तरह के जो कह लें कि फ़ियर्स जो हैं, उनसे निकलना एक इंसान के लिए लाजिम है। और एक इंसान, अब आप ये देखें कि जितने भी दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है कि जिसको क्रिटिसाइज़ ना किया जाता हो, ना किया गया हो। अब देखें ना, वो कहते हैं, एक शेर है बड़ा खूबसूरत कि गिरते हैं शाह सवार मैदान जंग में, वो तिफ़्ल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। अब एक बच्चा जो घुटनों के बल चल रहा है, वो एक तिफ़्ल जो है, उसने क्या गिरना है। लेकिन अगर एक इंसान खड़ा सीधा होता है, चलता है और दौड़ता है और घुड़सवारी करता है और तरह तरह के काम करता है, तो इसमें अमकान तो बहरहाल रहता है कि उसके काम के अंदर कई तरह की गलतियां जो हैं रह जाएंगी, और गलतियां होंगी तो गलतियों पे तनकीद होगी। और ये ज़रूरी भी नहीं है कि अगर आप पे तनकीद, अगर एक इंसान के ऊपर तनकीद हो रही है तो यकीनन कोई उसने दीगर इंसानों से ज़्यादा या उनके बराबर की गलतियां की हैं। तनकीद करने वाले जो हैं उनका काम तनकीद करना है। आपने ऐसे लोग देखे होंगे कि जो लोग कोई काम नहीं करते, इन्होंने कोई काम नहीं करना होता माँ सिवाय एक इंसान पे तनकीद और दूसरे इंसान पे तनकीद और अफराद के ऊपर तनकीद करते रहना। ये कोई भी काम न करते हैं, न कर पाते हैं। इसलिए कि आप ये कहें कि जी इनको भी तनकीद का डर है। ये लोग तनकीद करना तो जानते हैं, लेकिन ये लोग तनकीद सहना नहीं जानते। हमें तनकीद जो है वो सहने की आदत होनी चाहिए। और तनकीद को महज मैं आपको नहीं कह रहा कि जी एक इंसान जो है वो एक इंसान मोटी चमड़ी वाला और थिक स्किन्ड इंसान बन जाए कि जिस इंसान पे कोई बात असर ही ना करे, और ऐसा ना हो जाए कि जी मर्द नादां पर कलामे नर्म व नाज़ुक बेअसर। मैं ये बात आपसे नहीं कह रहा। हमें एक सेंसेबल अप्रोच जो है वो अडॉप्ट करनी है, और वो ये सेंसेबल अप्रोच ये है कि हमें पहली बात तो ये है, हमें इस बात से डरना नहीं है कि लोग तनकीद करेंगे और मैं अपना काम करना बंद कर दूं। मुझे अपना काम तो करना है, और मुझे अपनी जो सलाहियतें हैं और मेरे सामने अवेलेबल जो रिसोर्सेज हैं, और मुझे जिन जिन अपॉर्चुनिटीज़ का आप कहें कि मौका मिलता है, तो मुझे काम करना है। मुझे उन तमाम तर चीज़ों को
کہہ لیں کہ استعمال میں لانا اور پریکٹس کرنا ہے، اور مجھے ہر ایک اپرچونٹی سے فائدہ اٹھانے کی اور میکسیمم ایڈوانٹیج لینے کی، بینیفٹ لینے کی مجھے کوشش کرنی ہے۔ میں تنقید کے مارے یہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھ سکتا، میں تنقید کے مارے، تنقید کے ڈر سے میں اپرچونٹیز کو ضائع نہیں کر سکتا۔ تنقید ایک بلیسنگ ہے اور مجھے اس کو بلیسنگ کے طور پہ ہی لینا ہے، اور مجھے ان انسانوں کو کہہ لیں کہ اپنا دشمن نہیں سمجھنا کہ جو انسان مجھ پہ تنقید کریں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں تنقید کرنے والا جو ہے وہ چاہے کسی بھی نیت سے ایک انسان تنقید کر رہا ہے، لیکن ہمارے بس میں ہے، ہمارے لیے ممکن ہے، اور ہمارے لیے، میرے اور آپ کے لیے عین ممکن ہے کہ ہم اس سے ایڈوانٹیج لیں، ہم اس کا بینیفٹ لیں، ہم اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ میرے اور آپ کے لیے اور ہم تمام تر لوگوں کے لیے ممکن ہے، اور بلکہ کہہ لیں کہ عین ممکن ہے۔ اب میرے اور آپ کے اوپر، ہم تمام تر لوگوں کے اوپر، اور وہ تمام تر لوگ کہ جو سکسیس سیکر ہیں، وہ تمام تر لوگ کہ جو کامیابی چاہتے ہیں، جو اپنی زندگی کو بہتر انداز کے اندر کامیابی کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں، ان تمام تر لوگوں کے اوپر یہ بات لازم ٹھہرتی ہے کہ وہ لوگ کیا کریں کہ وہ لوگ تنقید سے نہ ڈریں، اپنے تئیں احتیاط اس وجہ سے کر لیں کہ میں کام بہتر انداز کے اندر میں کر سکوں، اور اس کے اندر جو ہے وہ کہہ لیں کہ جو لیکونز ہیں، اس کے اندر جو فلاز ہیں وہ کم ہونے چاہیے۔ یہ تو ٹھیک بات ہے، اور لیکن اس بات کے ڈر سے کام نہ کرنا کہ لوگ میرے اوپر تنقید کریں گے۔ لوگوں کو تنقید کرنی چاہیے، تنقید کرنے والوں نے تنقید ہی کرنی ہے، اس بات سے اور ان افراد کے ڈر سے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا اور کام نہ کرنا کہاں کی عقل مندی ہے، اور اپرچونٹیز کو ضائع کرتے چلے جانا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انسان بھی تنقید کر رہا ہے، اور ارریسپیکٹو کہ وہ کس نیت اور کس ارادے سے کر رہا ہے، ہمارا کام یہ بنتا ہے کہ ہم اس کی تنقید کے اندر سے مثبت پہلو نکالیں، اور وہاں سے ہم کچھ نہ کچھ اچھا سیکھنے کی اور لرن کرنے کی کوشش کریں، تاکہ جو ہماری لرننگ ہے، ہماری غلطیاں جو ہیں وہ ہماری لرننگ ہیں۔ ہم نے یہاں سے سبق سیکھنا ہے، ہم نے یہاں سے ایسا سبق سیکھنا ہے کہ میری اور آپ کی کمپیٹنسی جو ہے، ایک ہماری کمپیٹنسی کے اندر، ہماری صلاحیتوں کے اندر نکھار آتا چلا جائے، اور ہم بہتر سے بہتر کام کرنے کے، پرفارم کرنے کے لائق ہو جائیں، اور کبھی بھی ان افراد کو برا نہ سمجھیں اور ان انسان کو اپنا دشمن نہ سمجھیں کہ جو انسان ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں، وہ تنقید چاہے کسی بھی نیت سے کریں، لیکن میرا اور آپ کا یہ کام بنتا ہے کہ ہم اس تنقید سے بینیفٹ لیں، وہاں سے ہم سیکھنے کی کوشش کریں، اور وہاں سے کچھ ایسے پوائنٹس ہم لوگ پک کریں کہ جن کی وجہ سے ہماری کارکردگی کے اندر کہ جن کو ہم اپنی ریفارمز اس کو سامنے رکھے، جو بھی مطلوبہ، جو بھی ڈیزائرڈ امپرومنٹس ہیں، ریفارمز ہیں، وہ لے کر آئیں اور اپنی کارکردگی کو بہتر بنائیں۔